अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम सोहराब बरकत है और मुस्कान ज़्यादती केस, रावलपिंडी मदरसा स्कैंडल, मुफ्ती शाहनवाज केस एक बहुत ही अहमियत का हामिल बन गया है और पूरे पाकिस्तान में इस पर डिबेट हो रही है। JIT ने इनसे क्या सवालात पूछे, वो एक इनसाइड की खबर में आपको बताऊंगा कि जो मुझे JIT के कुछ अरकान ने बताए हैं और असल में बातचीत हुई क्या है JIT के अंदर, वो आपके सामने रखूंगा। और मुफ्ती साहब ने कुछ एक इल्जामात लगाए थे बच्ची के खतूत के ऊपर और मुफ्ती साहब ने यह भी कहा था कि उनकी वालदा ने आकर ये कहा था कि वो अपनी बच्ची को ज्यादा महफूज समझती है मदरसे में। उस हवाले से क्या अपडेट्स हैं और ये किस हद तक सच्चे हैं, ये भी आपको बताऊंगा। और ये ऐसी बात आपको बताऊंगा कि जो शायद इससे पहले किसी यूट्यूब चैनल पर आई नहीं है। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि बहुत सारे लोग ये शिकवा कर रहे हैं कि आप बाइस्ड रिपोर्टिंग कर रहे हैं, मौलाना के साथ आप सिंपैथी शो कर रहे हैं, आप को लड़की का साथ देना चाहिए। कुछ लोग कह रहे हैं आप मौलाना के खिलाफ हैं, लड़की के साथ आपके कोई ताल्लुकात हैं ज़ाती। मैं आपको सबसे पहले ये चीज़ गुजारिश कर दूं, एक जर्नलिस्ट का काम होता है रिपोर्ट करना। अगर मैं आपको एक मिसाल देके समझाऊं, अगर कोई एक बंदा कह रहा है कि बाहर बारिश हो रही है और दूसरा कह रहा है बाहर बारिश नहीं हो रही, तो जर्नलिस्ट का काम है दरवाज़ा खोले और वही हकायक देखे और वो आपके सामने रख दे के आया बारिश हो रही है या नहीं हो रही। जर्नलिस्ट का काम बाइस्डनेस नहीं होता हरगिज। तो एक साफी बाइस्ड नहीं हो सकता, वो किसी के साथ भी हमदर्दी नहीं शो करवा सकता। वो सिर्फ वो जो हालात होते हैं, वो जो वाकयात होते हैं, वो जो हैपनिंग्स होती हैं, उन्हें आपके सामने रिपोर्ट कर सकता है। यही एक जर्नलिस्ट का, एक साफी का बेसिक और बुनियादी काम होता है। अब आगे बढ़ते हैं और आपको मैं बताता हूं JIT के सामने जी मुस्कान, उनकी वालदा, मुफ्ती साहब, उनकी बेगम और मिस इशरत, ये सारे JIT के सामने पेश हुए मॉर्निंग 10 बजे और तकरीबन शाम 6 बजे तक इनसे तहकीकात हुई हैं और इनसे बेशुमार सवालात पूछे गए और अलग अलग करके इनसे सवालात पूछे गए और बहुत सारे सवालात ऐसे थे जो कॉमन थे। यानी कि सबसे पहले यह चीज पूछी गई कि यह वाकया कैसे पेश आया, किस तरह से पेश आया, बच्ची कितने अरसे से मदरसे में थी, मुफ्ती साहब का रवैया क्या था बच्ची के साथ, मुफ्ती साहब की जो मिस इशरत है उनका क्या रवैया था। और मुफ्ती साहब से भी यही सवालात पूछे गए, बच्ची का क्या रवैया था, बच्ची का करैक्टर क्या था, मदरसे में 7 साल का किरदार क्या था, बच्ची किधर जाती थी, किधर से आती थी, फोन कैसे यूज करती थी, कितना टाइम आप तक रिपोर्ट्स पहुंची है, टीवी देखती थी या नहीं देखती थी। मैंने जब उनसे पता करने की कोशिश की JIT में सख्ती की गई तो उन्होंने कहा सख्ती से सिर्फ एक बात की गई थी कि जितना आपसे पूछा जाए सिर्फ उतने का ही जवाब दें, इससे ज्यादा आपने जवाब नहीं देना। और कई बार ऐसा हुआ कि जब मुफ्ती साहब बात कर रहे थे तो उनकी बेगम बीच में बोलना शुरू हो गई, तो JIT ने सख्ती से उन्हें मना किया कि आप खामोश रहें, आपने बीच में बिल्कुल नहीं बोलना और किसी भी तरह की इंटरफेरेंस नहीं करनी। और साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि हम कोई भी वीडियो बनाते हैं तो वो पहले मुफ्ती साहब आके जो करीबी लोग हैं उनसे मशवरे के बाद और जो मुस्कान है उनकी वालदा से वाया टेलीफोन बातचीत करने के बाद बनाते हैं। तो कोई भी ऐसी वीडियो में कोई भी ऐसी बात नहीं है जो इन दोनों फैमिलीज या फ्रीकैन की इजाजत के बगैर आप तक पहुंच रही है, ये मैं आपको यकीन दिलाता हूं। उसके बाद दूसरा मसला यह था कि JIT की जो इतने टाइम की तहकीकात थी, उन तहकीकात के बाद मुस्कान के लॉयर का यह कहना है कि मुफ्ती साहब के बारे में चूंकि गिल्टी तय पाए, वो जवाब नहीं दे सके, वो मुतमईन नहीं कर सके JIT को, और उसके बाद उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था कि वो गिरफ्तारी करें। लेकिन मुफ्ती साहब के लॉयर ने कहा कि जनाब वो ये चाह रहे हैं कि अब मुफ्ती साहब की गिरफ्तारी हो, अब जाकर DNA टेस्ट हो, मेडिकल टेस्ट हो और उसके बाद मुफ्ती साहब के हवाले से कोई हतमी फैसला किया जाए, इधर ही इज गिल्टी हैं या नहीं गिल्टी, या फिर उनकी जो मदरसे की साख मुतासिर हुई है, उनकी जो अपनी साख मुतासिर हुई है, उसके हवाले से क्या किया जाएगा। और अगर बच्ची के साथ रेप हुआ है और मुफ्ती साहब ने किया है, उसका क्या मद्दावा होगा, ये डिसाइड करें और मूव ऑन करें आगे, क्योंकि ये केस अब ज्यादा नहीं चलना चाहिए। तो उसके साथ आपको बताऊं कि ये सारे वाकयात हुए, मुफ्ती साहब गिरफ्तार हैं और कल के बारे में ये कहा जा रहा है कि कल DNA टेस्ट के लिए भेजा जाएगा और बच्ची की जो मेडिकल रिपोर्ट है उसका भी कल फॉरेंसिक टेस्ट होगा और फॉरेंसिक टेस्ट के लिए भेजा जाएगा। DNA टेस्ट से बहुत सारी चीजें खुलकर सामने आ जाएंगे और बहुत सारे हालात और वाकयात और बहुत सारे हकाइक सबके सामने आ जाएंगे। तो कल तक उसका वेट करते हैं कि DNA रिपोर्ट क्या कहती है। लेकिन उससे आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि मुफ्ती साहब ने कुछ इल्जामात लगाए हैं बच्ची के ऊपर कि उसे खतूत पकड़े गए। मैंने जब उनकी वालदा से पूछा कि क्या मुफ्ती साहब की इस इल्जाम में सच्चाई है, तो उन्होंने कहा मुफ्ती साहब ने बकवास किया है, मुफ्ती साहब ने बेहुदा इल्जामात लगाए हैं। वो मेरी 16 साल की टोटल बच्ची है और उसे इतना लिखना पढ़ना भी नहीं आता ठीक से, तो खतूत तो लिख ही नहीं सकती। और खतूत लिखे भी किधर
کہ جب 5 دن تو وہ مدرسے میں رہتی ہے فل ٹائم، 2 دن وہ گھر آتی ہے، گھر میں اس کی راکھی کرتی ہوں، اپنے گھر میں وہ اپنے بہن بھائی اپنے ماں باپ کے ساتھ ہوتی ہے، تو کسے خطوط لکھے گی، کس کے ساتھ گپ شپ کرے گی اور کس کے ساتھ باتیں کرے گی؟ یہ مفتی صاحب نے ان کے بقول اپنے ڈیفنس میں ایک پبلک نیریٹو، ایک بھونڈا نیریٹو دیا ہے لوگوں کو، تاکہ وہ مفتی صاحب کی بات کو سیریس لیں کہ مفتی صاحب اس کیس میں ملوث نہیں ہیں۔ اور پھر میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے کئی بار مفتی صاحب کو یہ کہا ہے کہ آپ اپنی بچی کو زیادہ سیکیور محسوس کرتی ہیں مدرسے میں ایز کمپیئر ٹو ان کے اپنے ہوم میں، تو انہوں نے کہا بالکل یہ بات سچ ہے کہ میں نے کئی بار ان سے یہ کہا، اور جب 7 سال پہلے میں مفتی صاحب کے مدرسے میں اپنی بچی کو لے کر گئی تو مفتی صاحب سے پہلی چیز یہی پوچھی کہ کیا یہ مدرسہ اس قابل ہے کہ میں اپنی بچی کو یہاں پر محفوظ سمجھوں؟ تو مفتی صاحب نے کہا بالکل آپ ایسے ہی سمجھیں جیسے یہ گھر سے زیادہ یہاں پر محفوظ ہے۔ تو کوئی ایسی خاص بات نہیں تھی، میں نے اپنے شوہر کو کوئی الزام نہیں لگایا یا کوئی شوہر پر ڈاؤٹ نہیں تھا، کیونکہ شوہر نہیں، جو ان کا نیا شوہر ہے، چونکہ مسکان کے جو فادر ہیں اس وقت وہ سٹیپ فادر ہیں، سوتیلے فادر ہیں، انہوں نے ہی مسکان کی پرورش کی ہے اور بچپن سے پرورش کی ہے، اور اب جا کر ان پر میں کیسے الزامات لگا سکتی تھی کہ ان کے ہوتے ہوئے میری بچی گھر میں محفوظ نہیں ہے؟ یہ بالکل ایک بھونڈے مولوی صاحب کے آرگیومنٹ ہیں۔ تو ہم نے کوشش کی کہ کچھ مدرسے کے طالبات سے بھی رابطہ کیا جائے اور ان کی فیملی سے بھی پوچھا جائے۔ ہمارا ڈائریکٹلی کانٹیکٹ نہیں ہو سکا، لیکن کچھ انڈائریکٹ بہت ساری مدرسہ کے اسٹوڈنٹس نے یہ بات ضرور کی ہے یا بتائی ہے کہ خطوط والا معاملہ جو ہے وہ جعلی ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ خطوط اس بچی نے کوئی نہیں لکھے، انہوں نے کوئی خطوط نہیں پکڑے، اور مس عشرت نے کوئی خطوط سامنے نہیں لائے، اور انہوں نے کوئی خطوط کے اوپر والدہ کو نہیں بلایا۔ یہ آف دا ریکڈ انڈائریکٹلی کچھ مدرسے کی اسٹوڈنٹس نے ہمیں بتایا ہے۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے اس کی ویریفیکیشن ممکن اس لیے نہیں ہے کیونکہ نہ ہی تو اب خطوط موجود ہیں اور نہ ہی اس کا کوئی ریکارڈ موجود ہے، لیکن اگر ہوا تو وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہ بھی آرگیومنٹ دیا جا رہا ہے، یہ بھی بات کی جا رہی ہے، اور مسکان کے لوئر کی طرف سے بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ مفتی صاحب نے اصل میں کافی سارا ٹائم کنزیوم کیا ہے اور انہوں نے ایک وقت لیا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ ٹائم انہیں مل سکے، اور ایک تو اس کیس کی جو ہائپ بنی ہوئی ہے میڈیا میں وہ تھوڑی کم ہو، اور ہائپ کے ساتھ ساتھ مفتی صاحب کے ڈی این اے میں بھی کچھ وقت ملے۔ یہ بات مسکان کے لوئر، مسکان کے محلے والے اور ایک پبلک سمجھتی ہے، اور میرے یوٹیوب ویڈیوز پر جو کمنٹس آ رہے ہیں وہ لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں، لیکن چونکہ کل مفتی صاحب کا ڈی این اے بھیجا جائے گا، کل ڈی این اے کیا جائے گا، ڈی این اے ٹیسٹ ہوگا، کل بھیجا جائے گا، اور اس کی جو حتمی رپورٹ آئے گی اس سے یہ کنفرم ہو جائے گا کہ کون گلٹی ہے اور کون گلٹی نہیں ہے، اور اس واقعے میں کون ملوث تھا اور کون ملوث نہیں تھا۔ اس کیس کی جو سب سے اہم کڑی ہے، جو سب سے امپورٹنٹ نقطہ ہے، جو چاہے مولانا صاحب کی طرف کے لوگ ہوں، چاہے مسکان کی طرف کے لوگ ہوں، یا چاہے انڈیپینڈنٹ لوگ ہوں، انہیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایک 16 سال کی بچی کے ساتھ ریپ زیادتی ہوئی ہے، یہ اسٹیبلشڈ ٹروتھ ہے ابھی تک کا، یہ ایک حقیقت ہے۔ تو ہم سب نے مل کر نہ صرف یہ کہ مفتی صاحب پر الزامات ٹھیک نکلیں یا مفتی صاحب کے خلاف الزامات نکلیں یا مسکان پر تنقید کریں، مفتی صاحب پر تنقید کریں، ہم نے اس جڑ تک پہنچنا ہے کہ آخر کون لوگ تھے جنہوں نے 16 سال کی بچی کے ساتھ زیادتی کی، اور یہ کون سے بھیڑیے ہیں جو ابھی تک چھپے ہوئے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔